अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर लाइव न्यूज़ के साथ मैं हूं राजा रुखसार अहमद। खावड़ा के लोग मुकामी तरक्की के लिए बलदियाती इलेक्शन में PTI का साथ दें। राजा मंसूर खान, चेयरमैन अमल दरामद कमीशन। जनरल सेक्रेटरी PTI आज़ाद कश्मीर और चेयरमैन वज़ीर-ए-आज़म माहिना अमल दरामद कमीशन राजा मंसूर खान की हल्का खावड़ा UC डन्ना वार्ड सतनाड़ा दच्छा आमद शमूलती मीटिंग और इस्तकबालिया प्रोग्राम में शिरकत की। दर्जनों अफराद ने दूसरी जमातों को हैराबाद करके राजा मंसूर की क़यादत में एतमाद का इजहार करते हुए PTI में शमूलियत अख्तियार की। इस मौका पर राजा मंसूर खान ने कारकुनों को बलदियाती इंतखाबात की तैयारी करने की हदायत जारी करते हुए कहा कि PTI की हुकूमत इक़्तिदार को आम आदमी तक पहुँचाना चाहती है। वक्त की ज़रूरत है कि खावड़े के लोग मकामी तरक्की के लिए बलदियाती इलेक्शन में PTI का साथ दें। उन्होंने मज़ीद कहा कि मैं एक मिशन लेकर सियासत में आया था, ना तो मैं किसी झंडी या किसी प्रोटोकॉल लेने के लिए सियासत में आया हूँ। हार हो या जीत, मिशन की तकमील तक अपनी सियासी जद्दोजहद जारी रखूँगा। मैंने अपने दफ्तर में आज तक किसी से ये नहीं पूछा कि वो किस जमात से है। हम इमरान खान के विजन के मुताबिक अवाम और खित्ते की फलाह व बहबूद करेंगे। पाकिस्तान में भी मुस्तकबिल PTI का है और आज़ाद कश्मीर में भी वज़ीर-ए-आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी की क़यादत में हुकूमत लोगों की तर्ज ज़िंदगी को बेहतर बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। प्राइवेट तालीमी इदारों में 95% से ज़ायद असातिज़ा तलबा व तालिबात को वैक्सीन लगाई जा चुकी हैं। इश्तियाक हुसैन बुखारी। निजी तालीमी इदारों में SOPs पर बेहतरीन अंदाज में अमल दरामद हो रहा है। रियासत के 95% से ज़ायद तलबा व असातिज़ा को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। कोरोना की हालिया लहर ओमिक्रॉन वेरिएंट जानलेवा न है। WHO की रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना की मौजूदा लहर ओमिक्रॉन सिर्फ मौसमी फ्लू है, 72 घंटों बाद जिसके असरात खुद ब खुद ख़त्म हो जाते हैं। अब कोरोना ख़त्म होने को है, महज मौसमी बुखार और फ्लू की वजह से तालीमी अदारे बंद करने के तलबा का कीमती वक्त ज़ाया न किया जाए। हमारे बच्चे ही हमारा मुस्तकबिल और रोशन कल की उम्मीद है, उन्हें तालीमी अदारों का मिसाली माहौल दिया जाए। इन ख्यालात का इजहार सैयद इश्तियाक हुसैन बुखारी एडवोकेट मरकज़ी सदर आज़ाद कश्मीर प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेज एसोसिएशन ने किया। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी तलबा व तालिबात को जदीद डिजिटल तालीमी सहूलियात फराहम कर रही है। रीजनल डायरेक्टर अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी शाजिया सदीक की कश्मीर लाइव न्यूज़ से गुफ्तगू। तो यहाँ पे रीजनल ऑफिस में हम लोगों ने एक तो जितनी भी कोविड की SOPs हैं उसको फॉलो करने के लिए हमने एक मैकेनिज़्म ये बनाया है कि हम जो आने वाले लोग हैं गेट पे ही उनको हम जो है ना वो मास्क के बगैर एंटर नहीं होने देते, और उसको मैनेज करने के लिए हम लोगों ने ये किया कि गेट पे हमने मास्क रखे हुए हैं और हमारे स्टूडेंट्स जो भी विजिटर्स आते हैं उनको हम यहीं से मास्क प्रोवाइड करते हैं ताकि वो जो है खुद भी बचे और हमारा जो स्टाफ है वो भी बचे। इसके अलावा सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की चूँकि जो पॉलिसी है वो थोड़ी सी उसमें पिछले 2 सालों में चेंजेस आई हैं कि चीज़ें डिजिटलाइज हुई हैं। पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के जो बुक्स हैं अब वो उस तरह से नहीं आती जैसे कि पहले बाय पोस्ट आ जाया करती थी, अब वो ऑनलाइन मौजूद हैं। लेकिन हमें पता है कि क्योंकि हमारा जो एरिया है हिली एरिया है, यहाँ नेटवर्क के भी इश्यूज़ हैं, सर्विसेज के भी इश्यूज़ हैं, तो हमने स्पेशल रिक्वेस्ट से जो है ना हेड ऑफिस से हमने कुछ बुक्स यहाँ पे रीजनल ऑफिस में मुहैया की हैं, और उसमें जो हमारे तहसील लेवल पे जैसे हटियाँ और चिकार में बुक्स हम दे चुके हैं, वो बुक्स जो है वो लाइब्रेरी के यूज़ के लिए स्टूडेंट वहाँ पे आके उसको कंसल्ट कर सकता है, अपनी असाइनमेंट बना सकता है या पेपर की तैयारी कर सकता है। उसको कुछ टाइम के लिए हम इशू करते हैं। और जो मैट्रिक FA और BA की बुक्स हैं वो एज पर प्रीवियस पॉलिसी जो है वो बाय डॉक आती हैं, और स्टूडेंट उसको जो है वो कंसल्ट करके अपनी असाइनमेंट्स भी बनाते हैं और पेपर्स की भी तैयारी करते हैं। अगर किसी स्टूडेंट को टाइमली बुक्स नहीं मिलती तो उसके लिए जो भी हमसे रब्ता करता है हम उनको बताते हैं। बुक्स ट्रेस करने का लिंक भी है जिससे पता चल जाता है कि उसकी बुक अब किस स्टेज पे आया, वो पोस्ट ऑफिस पे में है या वो मेलिंग सेक्शन से नहीं आई, या जो भी उसको हम ट्रेस कर सकते हैं। और अगर इस दौरान जो है फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो हम स्टूडेंट को यहाँ से बुक भी इशू कर देते हैं कि उसका टाइम लैप्स ना हो, बल्कि वो जो है ना विद इन स्टिपुलेटेड टाइम जो है ना वो अपनी असाइनमेंट बना ले और अपना जो भी उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी कर ले। मैडम हमें ये बताइएगा कि यहाँ पे क्योंकि मुजफ्फराबाद में ये सबसे बड़ा ओपन यूनिवर्सिटी का ऑफिस है, यहाँ पे क्या क्या फैसिलिटीज़ स्टूडेंट के लिए ये बताइएगा। स्टूडेंट्स के लिए हमारे पास इस वक्त एक कंप्यूटर लैब है जिसमें मोर और लेस 20 से 25 कंप्यूटर हैं, इंटरनेट की सहूलत है। हमारे जो स्टूडेंट्स जिनके पास लैपटॉप्स या टैब्स वगैरह नहीं है असाइनमेंट टाइप करने के लिए, उनको हमेशा से हम उनको ये बताते हैं कि वो यहाँ पर आएँ और अपना जितना काम वो करना चाहते हैं, ऑनलाइन बुक डाउनलोड करके पढ़ना चाहते हैं या किसी भी किस्म की कोई वर्कशॉप अटेंड करना चाहते हैं, तो रीजनल ऑफिस में उनके लिए जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट, इसका कोई पैसा नहीं है, हम उनको ये ऑफर करते हैं।
اس کے علاوہ جو ہے ہمارے پاس لائبریری ہے اور لائبریری کو بھی اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ یوز کر سکتے ہیں اور جو ڈیجیٹل ہونے کے حوالے سے جتنی بھی ان کو پرابلمز آتی ہیں وہ یہاں آ کے اپنے تمام چیزوں کو مینیج کر سکتے ہیں. یہ تو مظفر آباد کے جو تحصیل مظفر آباد کے اندر لوگ ہیں ان کے لیے مظفر آباد چونکہ ایکسیسیبل ہے تو یہاں پر وہ آ سکتے ہیں. باقی جو تحصیل لیول پہ ہم نے جو ہے اسپیشل وائس چانسلر صاحب سے ریکویسٹ کر کے PTRC کو بحال کرنے کے لیے ہم نے پروسیس شروع کیا جو کہ تقریباً 50% ہو چکا ہے اور وہ کمپلیٹ ہونے والا ہے. وہاں جو ہے نا ہمارا ایک نمائندہ ہم نے ایسا کیا چوز کر لیا جن کو ہم نے جو ہے نا بکس بھی دے دی ہیں اور اسٹوڈنٹ کو وہ وہاں پہ بھی گائیڈ کرتے ہیں. اور ہم نے ایک ریکویسٹ ہیڈ آفس کو یہ بھی بھیجی ہوئی ہے کہ وہاں ان کو انٹرنیٹ یوز کرنے کے لیے اگر ہائر لیول پہ کوئی MOU جو ہے نا ہماری انٹرنیٹ کمپنیز کے ساتھ ہو جائے تو وہ بھی ہوپس ہو کہ اس میں جو ہے نا وہ ہم اس کو سٹریس تو کر رہے ہیں وہ تو یہ بھی چیز جو ہے نا وہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ کرے ایسا ہو جائے. میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ ان میں اور ایک عام ریگولر ادارے کے اسٹوڈنٹ میں کوئی فرق نہیں ہے. سب سے پہلے اسٹوڈنٹ کو اپنی ذمہ داری کا پتہ ہونا چاہیے. اس نے فی بھیجی ہے اس کو فالو اپ کرنا چاہیے کہ میرا ایڈمیشن ہوا نہیں ہوا, نیکسٹ اسٹیپ پہ مجھے کیا کرنا ہے, مجھے اسائنمنٹس بھیجنی ہے, میری رول نمبر سلپ نہیں آئی یا اس کے بارے میں اس کو تشویش ہونی چاہیے. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا ٹائم جو ہے وہ امپارٹنٹ ہے, میں نے اپنے ٹائم کو یوٹیلائز کرنا ہے اور میں نے کچھ کرنا ہے. اور اگر میں نے اسائنمنٹ بھی لکھنی ہے تو مجھے خود لکھنی ہے, میں نے اس کو پڑھنا ہے تاکہ مجھے کچھ آئے اس کے اگینسٹ, کیونکہ یہی بچہ کل اس نے مارکیٹ میں آ کے ایک ریگولر ادارے کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ جو ہے کمپیٹ کرنا ہے اور اس نے جاب بھی حاصل کرنی ہے. تو اس لیے اسٹوڈنٹ کو ذمہ داری سے کام لینا چاہیے. اس کو جس بھی قسم کا کوئی پرابلم آتا ہے وہ ریجنل آفس میں آئیں, ہم ہر طرح کی فیسیلیٹیشن کے لیے یہاں ان کے لیے ہیلپ کے لیے تیار ہیں. عباس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز امبور میں ڈاکٹر کی رہائش گاہیں کچرا منڈی میں تبدیل. بوسیدہ عمارتیں کسی بھی بڑے سانحہ کا پیشی خیمہ ثابت ہو سکتی ہیں. عباس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز امبور میں ڈاکٹروں کی رہائش گاہ کچرا منڈی میں تبدیل. ڈاکٹر کے رہائشی کمروں میں جا بجا کوڑا کرکٹ, کمرے سیم زدہ, ٹوٹی پھوٹی روف سیلنگ, چوہوں کا مسکن, لال بیگ اور کھٹمل بھی سرعام رینگتے نظر آنے لگے. ایمس کے ڈاکٹر زلزلہ متاثرہ بوسیدہ عمارت میں مقیم عباس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں ڈاکٹرز کے کمرے بدبودار اور کچرے کے ڈھیر میں تبدیل ہو چکے ہیں. آزاد کشمیر کا بڑا ہسپتال ڈاکٹروں کی رہائش گاہوں سے محروم. بوسیدہ عمارت کی وجہ سے ڈاکٹروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. محکمہ برقیات کی نااہلی مدینہ مارکیٹ میں شارٹ سرکٹ, اطلاع دینے کے باوجود محکمہ برقیات کا عملہ موقع پر نہ پہنچ سکا. برقیات والوں کی نااہلی اور کام چوری اور ڈیوٹی میں عدم دلچسپی کی وجہ سے مدینہ مارکیٹ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے راکھ کا ڈھیر بن گیا. کشمیر فینسی کلاتھ ہاؤس میں شارٹ سرکٹ کی وجہ سے اچانک آگ بھڑک اٹھی. بجلی شکایات دفتر بار بار فون کرنے اور اطلاع دینے کے باوجود کوئی اہلکار نہیں آیا. معلوم کرنے پر پتہ چلا کہ 2-3 اہلکار جو ڈیوٹی پر مامور تھے انہیں سیکشن انچارج امجد آوان نے اپنی ذاتی ٹھیکے کے کاموں پر لگایا ہوا ہے. مدینہ مارکیٹ کے صارفین بجلی ہر ماہ ہزاروں روپے کا بجلی کا بل ادا کرتے ہیں اور محکمہ برقیات کروڑوں روپے کا ریونیو دیتے ہیں, مگر مشکل گھڑی میں ان کا کوئی پرسان حال نہ تھا. کمپلین درج کروائیں تو فون ہی نہیں اٹھاتے. اگر کوئی صارف کمپلین درج کروانے جاتا ہے تو انتہائی بدتمیزی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے اور 4-5 گھنٹے بعد انتظار کا بول کر واپس بھیج دیا جاتا ہے. دارالحکومت مظفر آباد میں کرونا بے قابو, مزید 6 تعلیمی ادارے عارضی طور پر بند. محکمہ صحت عامہ ضلع مظفر آباد کورونا رینڈم ٹیسٹنگ سیمپلنگ ویکسینیشن میں لگاتار مصروف عمل ہے. عوام کی طرف سے تعلیمی ادارہ جات کورونا وائرس سے بچاؤ کی SOPs پر عمل درآمد میں سست روی کی وجہ سے کورونا مثبت کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے. 31 جنوری 2022 کو محکمہ صحت عامہ کے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر مظفر آباد ڈاکٹر عامر شہزاد چودھری نے کورونا کے مثبت کیسز آنے والے تعلیمی ادارہ جات کو گورنمنٹ پیر ذاکر شاہ گرلز ہائی اسکول نڑول, ایجوکیٹر اسکول سسٹم شوکت لائن گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول گوجرا, گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میانی بانڈی, گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول حسن آباد اور گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول لمیا پٹیاں مظفر آباد کی عارضی بندش کے لیے ڈپٹی کمشنر مظفر آباد کو تحریک کر دی ہے تاکہ بڑھتے ہوئے کورونا کیسز کے پھیلاؤ پر قابو پایا جا سکے اور عوام سے اپیل کی ہے کہ کورونا وائرس سے بچانے کے لیے حفاظتی تدابیر اختیار کریں. کشمیر لائیو نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کشمیر لائیو نیوز مظفر آباد, آزاد کشمیر.